चुनांचे वो फरमाते हैं कि मैं सबसे पहले पढ़ना चाहता हूँ ताकि अपनी जिम्मेदारियों से मुग्धोश हो जाऊँ और जो शोरा कराम अब तक यहाँ नहीं पहुँचे हैं उनको लेने के लिए मैं एयरपोर्ट या रेलवे स्टेशन रवाना हो जाऊँ। लिहाजा मैं जनाब इकबाल शफीपुरी से दरख्वास्त करता हूँ कि वो इस मुशायरे के इकबाल में तरक्की दें। नहीं, मैं तो इस कदर मसरूफ़ रहा कि कोई नई गज़ल भी नहीं पेश कर सकता। और अभी जगन्नाथ आज़ाद साहब आ रहे हैं तो वो एयरपोर्ट पे 9 बजे के बजाय 2 घंटे लेट है, 11:15 पे प्लेन पहुंच रहा है और आज ही तो इसलिए मैं अर्ज़ करता हूँ साहब, ये गज़ल गालिबन सुनी हुई होगी, मैं क्या अर्ज़ करूँ। बहरहाल ग़ुरबतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, ग़ुरबतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, पास पास रह कर भी हैं दिलो नजर तन्हा, पास पास रह कर भी ग़ुरबतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, पास पास रह कर भी हैं दिलो नजर तन्हा, और किससे तय होती गम की रहे गुजर तन्हा, और किससे तय होती गम की रहे गुजर तन्हा, सर किया मोहब्बत ने बढ़ के ये सफर तन्हा, सर किया मोहब्बत ने बढ़ के ये सफर तन्हा। मौलाना फरमाया था, हाँ ये गलत बात। आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी, आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी, आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी, सैकड़ों हैं हंगामे जिंदगी मगर तन्हा, आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी, सैकड़ों हैं हंगामे जिंदगी मगर तन्हा, एक शोला सा उठा एक बर्फ सी चमकी, एक शोला सा उठा एक बर्फ सी चमकी, अरे खत्म हो गए जलवे रह गई नजर तन्हा, एक शोला सा उठा एक बर्फ सी चमकी, खत्म हो गए जलवे रह गई नजर तन्हा। खलवतों में एक आलम जलवतों में एक महशर, खलवतों में एक आलम
جلوتوں میں ایک محشر، ارے کب کسی کو ملتا ہے حسن بے خبر تنہا، کب خلوتوں میں ایک عالم، جلوتوں میں ایک محشر، کب کسی کو ملتا ہے حسن بے خبر تنہا، ایک بدگمانی کا احترام کیا کہیے، ایک بدگمانی کا احترام کیا کہیے، عشق ہے ادھر چپ چپ، حسن ہے ادھر تنہا، ایک بدگمانی کا احترام کیا کہیے، عشق ہے ادھر چپ چپ، حسن ہے ادھر تنہا۔ تب یہ آخری شعر خاص طور سے ملازم ہے، ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، ارے زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا، ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا، زندگی گزاری ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا، آپ کا حساب تو اچھا ہے، زندگی کون صاحب کیا فرما رہے؟ خیر آپ میرے متعلق تو کہہ سکتے ہیں، مگر میرے مہمان کے متعلق اگر آپ نے کسی نے اس قسم کی بات کی تو بڑی بری بات ہوگی۔ آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف بھی اے اقبال، آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف بھی اے اقبال، جل رہی ہے مدت سے شمع رہ گزر تنہا، جل آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف بھی اے اقبال، جل رہی ہے مدت سے شمع رہ گزر تنہا، ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا۔